सब्सक्राइब करें हमारे चैनल चिश्तिया मैकेनिक को और पास वाले बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी वीडियोस आपके पास सबसे पहले। और फिर अब मेरे आका फरमाते हैं, अब दुआ की बरकत क्या है? फरमाते हैं जो बला उतर चुकी हमारी किस्मत में, जो बला लिखी हुई है, बलाएं लिखी, मुसीबत, मिसाल के तौर पे इसका एक्सीडेंट होगा, इसको चोट आएगी, इसकी आंख फूटेगी, इसकी रोजी तबाह होगी, इसका माल ज़ाय होगा, इसका बेटा मर जाएगा, वगैरह वगैरह जो बलाएं उतर चुकी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त। लेकिन ये बात कह रहा हूँ कि वो क़ज़ाए मुबरम हकीकी के मुतालिक नहीं कह रहा हूँ, बल्कि शबीह मुबरम या और जो तकदीर की किस्में बयान की गई है, क़ज़ाए मुबरम हकीकी के अलावा की बात कर रहा हूँ, सिर्फ अहले इल्म की तरफ। वरना आप ये ना कहें कि दुआ को आपने इतना कैसे बढ़ा दिया, वल्लाह हम कौन होते बढ़ाने वाले, ये तो मुस्तफ़ा जान रहमत बयान फरमा रहे हैं। फरमाते मेरे आका अलैहिस्सलाम, जो बला उतर चुकी और जो अभी ना उतरी, दुआ की बरकत से वो सब के सब दफ़ा हो जाती है। दुआ उन सब के लिए, दुआ उन सब के हवाले से नफ़ा बख्श है, यानी जो बला उतर चुकी है वो भी टल जाती है दुआ की बरकत से, और जो उतरने वाली है वो भी टल जाती है। मेरे आका मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, बला उतरती है फिर दुआ चढ़ती है, बला उतरती है और दुआ चढ़ती है, यहाँ तक कि दोनों में झगड़ा हो जाता है और दोनों लड़ते रहते हैं क़यामत तक, यहाँ तक कि दुआ बला को उतरने नहीं देती। यानी दुआओं की बरकत से बलाएं टल जाया करती है। फिर उसके बाद मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, क्या मैं तुम्हें वो चीज़ न बताऊं? अब यहाँ ख़ास तवज्जो, ये हदीस पाक अबू याला में है, हज़रत जाबिर इब्न अब्दुल्ला अंसारी रज़ी अल्लाह तआला इसके रावी हैं। सरकार फरमाते हैं, क्या मैं तुम्हें वो चीज़ न बताऊं जो तुम्हें तुम्हारे दुश्मन से निजात दे? यानी जब दुश्मन से दो दो हाथ करने की पोजीशन में तुम न रहो, दुश्मन के पास हथियार औजार सब कुछ हो, तुम्हारे पास न हो, तो हुजूर फरमाते मैं तुम्हें वो चीज ना बताऊं जो तुम्हारे दुश्मन से तुम्हें निजात दे? फिर फरमाया तुम्हारा रिज़्क़ को वसी कर दे, यानी ऐसी चीज मैं तुम्हें ना बताऊं जिससे दुश्मन से निजात मिले और रोजी वसी हो जाए। फिर फरमाया वो ये है कि रात दिन अल्लाह से दुआ मांगते रहो, कि दुआ सलाह मोमिन यानी मोमिन का हथियार है। जहाँ पर इंसान की ताकत जवाब दे जाती है वहाँ इंसान की दुआ काम आती है। और जब दुआ की जाती, खुद अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम जब 313 बदर में थे और 1000 शाम सामने थे, उस वक्त हुजूर क्या कर रहे थे? अल्लाह के रसूल खड़े होकर दुआ ही तो कर रहे, दुआ कर रहे थे अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम। और दुआ की बरकत से दुश्मनों पर फतह मिलती है, गलबा नसीब होता है। दुआ की ताकत बड़ी मजबूत है, दुआ से रिज़्क़ वसी होता है, दुआ से अल्लाह ताला रोज़ी में वसअत अता फरमाता है। अब फिर मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, दुआ न करने का नुकसान, जो दुआ नहीं करते। आजकल निकल गए ना ऐसे सब फ़िरक़े, अब तो वो इस पर भी मुनाज़रे की बात करते हैं कि नमाज के बाद दुआ कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। यानी कल तक सलाम पे लड़ते थे, अब दुआ भी करने से रोकते। कुदरत बेनकाब कर रही है, कुदरत क्या लोगों को हो गया, दुआ से भी रोक रहे हैं। जिसको मग़ज़े इबादत करार दिया गया लोग उससे भी मना कर रहे हैं। इस पे भी बहस है, ये नमाज पढ़ो और निकल जाओ। हालांकि हदीस पाक है इस पर भी कि जो दुआ नहीं करता, हुजूर अलैहिस्सलाम देखिए क्या फरमा रहे उसके लिए। इस हदीस पाक को इब्न अबी शैबा में लिखा है और इमाम बुखारी ने भी अल अदबुल मुफरद में लिखा है। क्या है हदीस पाक? मेरे आका फरमाते हैं, जो अल्लाह से दुआ नहीं करता अल्लाह उससे नाराज़ होता है, अल्लाह उस पर गज़ब फरमाता है। यानी जो दुआ करना छोड़ दे, कुदरत उस पर गज़बनाक हो जाती है, अल्लाह उससे नाराज़ हो जाता है। बल्कि अल्लाह फरमाता है, जब तू मुझसे नहीं मांगता तो मैं तो फिर बेनियाज हूँ, जा। जब तू मुझसे नहीं मांगता तो मैं बेनियाज हूँ, तुझसे जा। उसे क्या है, उसे क्या है? तो फरमाया गया मांगते रहो अगर खुदा की खुशी चाहते हो। अल्लाह ताला फरमाता है, हदीस कुदसी है,
جو مجھ سے دعا نہ کرے گا میں اس پہ غضب فرماؤں گا. یعنی دعا مانگے گا تو رحمت کروں گا اور دعا نہیں کرے گا تو اللہ فرماتا ہے میں اس پہ غضب فرماؤں گا. پھر میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے وہ امت کو بتا رہے ہیں کہ اے میری امت، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ترغیب دے رہے ہیں کہ مانگتے رہو تاکہ خدا کی رحمت ملتی رہے. اب امام اہل سنت کے والد بزرگوار امام المتکلمین مولانا نقی علی خان رحمۃ اللہ علیہ اب کتنی پیاری بات نصیحت کر رہے ہیں امت محمدیہ کو، اپنی قوم کو. اے عزیز، دعا ایک عجیب نعمت ہے اور عمدہ دولت ہے کہ پروردگار نے اپنے بندوں کو کرامت فرمائی اور ان کو تعلیم. حل مشکلات میں اس سے زیادہ کوئی چیز مؤثر نہیں، اور دفع بلا و آفت میں کوئی بات اس سے بہتر نہیں. یعنی جب بلاؤں میں پھنس جاؤ، مصیبت میں پھنس جاؤ تو دعا سے بہتر کوئی اس کا حل نہیں ہو سکتا. دعا کرتے رہو، اس کی برکتیں حاصل کرتے رہو. پھر امام المتکلمین ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک انسان جب دعا کرتا ہے تو اس کو 5 فائدے نصیب ہوتے ہیں. وہ جو دعا مراد پوری ہوگی وہ تو ہوگی، اس سے پہلے صرف دعا کرنے کی برکت سے اس کو 5 فائدے نصیب ہوتے ہیں. فرماتے ہیں پہلا فائدہ کہ اس کا شمار عبادت کرنے والوں میں ہوتا ہے، وہ عابدوں میں لکھا جاتا ہے. کیونکہ دعا کرنا یہ خود عبادت ہے، بلکہ عبادت کا مغز ہے، سر عبادت ہے. تو جو دعا کرے اس کا شمار عابدوں میں ہوتا ہے. دوسری فضیلت اس کو یہ نصیب ہوتی ہے کہ وہ اقرار عجز و نیاز اللہ رب العزت کی بارگاہ میں کرتا ہے، یعنی عاجزی کرتا ہے، اعتراف کرتا ہے گناہوں کا. تو اللہ رب العزت کی قدرت اور اس کا کرم اس بندے کی طرف متوجہ ہوتا ہے. پھر تیسری چیز فرماتے ہیں کہ تیسری سعادت اس کو یہ نصیب ہوتی ہے کہ جو لوگ دعا نہیں کرتے ان پر خدا غضب کرتا ہے، تو یہ دعا کرنے والا اپنے آپ کو اللہ کے غضب سے بچا لیا کرتا ہے. اور پھر فرماتے ہیں چوتھی سعادت جو نصیب ہوتی ہے اس کو سنت پر عمل کرنے کا ثواب ملتا ہے. اس لیے کہ سب سے زیادہ اگر زمین پر کوئی شخصیت اور ذات دعا کرنے والی گزری ہے تو وہ مصطفیٰ جان رحمت کی ذات ہے. حضور دنیا میں آئے تو بھی دعا کرتے کرتے آئے اور دنیا سے گئے تو بھی دعا کرتے کرتے تشریف لے گئے. حضور سے بڑھ کر دعا کرنے والا کون ہے؟ آئے تو رب حبلی امتی کہتے ہوئے آئے، اور قبر میں رکھا گیا تو بھی زبان پہ رب حبلی امتی. اب پتا چلا اگر کوئی ہم سے پوچھے حضور کی پہلی عبادت کون سی اور آخری عبادت کون سی ہے، تو ہم کہہ سکتے ہیں حدیث کی روشنی میں ان کی پہلی عبادت بھی دعا ہے اور ان کی ظاہری آخری عبادت بھی دعا ہے. حتیٰ کہ قیامت کے دن بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سر سجدے میں رکھ کر کے دعا ہی فرمائیں گے. اور دعا سے جتنی بگڑی بنے گی اس کس چیز سے بن سکتی ہے؟ تو فرمایا چوتھی چیز کہ اتباع سنت ہے کہ حضور علیہ السلام اکثر دعا کرتے تھے اور دعا کی تاکید بھی کرتے تھے. اور پانچویں سعادت دفع بلا و حصول مدعا، کہ یعنی کہ دعا قبول بھی ہوگی اور اس کا مدعا اس کو نصیب ہوگا. تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے